Thank you very much. साहिब सदर एंड ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज की इस खूबसूरत महफिल में मैं मुख्तसर वक्त नहीं लूँगी, मैं पहले बता दूँ, क्योंकि हमसायों का ज़्यादा हक़ होता है और अमजद मिर्ज़ा साहब मेरे हमसाया भी हैं। तो एक छोटा सा मज़मून है। अमजद मिर्ज़ा साहब एक कसीरुल जहती, हमा सफ़ात, पहलूदार और वर्सटाइल ऐसी अदबी शख्सियत हैं जो कि बावक्त शायर भी है, कहानी नवीस भी है, इंशा पर्दाज भी है, कालिम नवीस भी है, और इन सब बातों से बढ़कर वो एक अच्छा और पुरखलूस इंसान भी है। मैं अमजद मिर्ज़ा को अरसा 13-14 साल से जानती हूँ। उसको जानने से पहले मैं उसकी बीवी शाहिदा को जानती हूँ। वो मेरी बहन, मेरी सहेली, मेरी ऐसी हमजोली है जिसमें नस्वानी खूबियाँ कूट कूट कर भरी हुई हैं। यूँ कहिए कि वो महरुल निसा है। हमारे अमजद मिर्ज़ा से घरेलू तल्लुकात हैं। इनकी फैमिली का हमारे यहाँ और हमारी फैमिली का इनके यहाँ आना जाना और एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होना आज भी जारी है। हमने अपने कल्चर और रवायात के दामन को मजबूती से थामा हुआ है। शायदा जब भी कोई मखसूस पकवान पकाती है तो वो सबसे पहले हमारे यहाँ भेजती है और हम भी उसकी तकलीद करते हैं। और ये एक सिक्का बंद हकीकत है कि हर बड़े इंसान के पीछे एक औरत का हाथ है। जहाँ तक मेरा मुशाहिदा है, अमजद मिर्ज़ा की तमाम तर अदबी मसरूफियात शाहिदा की मरहूने मिन्नत हैं। तख्लीकी अमल चाहे शायरी हो या नसर निगारी, अपनी ज़ात के अंदर गुमसुम रहने का अमल है और अपनी ज़ात के अंदर गुमसुम रहने वाले शख्स का अपने जीवन साथी के साथ नभा ज़रा मुश्किल होता है। मगर अमजद मिर्ज़ा के साथ शाहिदा का नभा एक मिसाली है और इसका सारा क्रेडिट शाहिदा को जाता है। उसने अमजद मिर्ज़ा की ढील खुली छोड़ रखी है, इसीलिए तो अमजद मिर्ज़ा हमा वक्त लिखने में मसरूफ़ रहता है और शाहिदा घर के एक कोने में अपने खुदा से लगाव लगाए बैठी रहती है, यानी इबादत में मसरूफ़ रहती है। बसियार नवीसी, हमा वक्त नवीसी, चलते फिरते, उठते बैठते, सोचना लिखना, ये सब मैं समझती हूँ एक सेहतमंद नफ्सियाती बीमारी है। और ये बीमारी अमजद मिर्ज़ा की देरीना बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं। ये बीमारी ज़िंदगी भर उसके साथ रहेगी और वो मसलसल लिखता रहेगा। हालांकि अपनी कहानियों का मजमूआ तौबा लिखने के बाद उसने कहा था कि उसने आइंदा लिखने से तौबा कर ली है, मगर ये तौबा तो रिंदों की तौबा साबित हुई और अमजद मिर्ज़ा की उंगलियों में फिर से खुजली शुरू हो गई। मेरा ख्याल है कि माशरा की कूक से चूँकि कहानियाँ मुसलसल जन्म लेती रहती हैं और ये सिलसिला एक लाइम्तनाही सिलसिला है और अमजद मिर्ज़ा भी इन कहानियों को मुसलसल लिखता रहेगा। अमजद मिर्ज़ा की तमाम तर कहानियाँ असल में हमारे इर्द गिर्द फैले माहौल की सच्ची तस्वीरें हैं और जिन लोगों ने ये कहानियाँ पढ़ी हैं उनको बाखूबी इस बात का अंदाज़ा हो गया होगा। इस वक्त तक अमजद मिर्ज़ा की कहानियों के 3 मजमूए मंजर आम पर आ चुके हैं और इसकी बेशतर कहानियों का मौजू हवा की बेटी, जिसकी मजलूमियत और महरूमियत की दास्तान दियारे गैर में ऐसी ही है जैसी के वतन में। अमजद मिर्ज़ा इस मामले में इस कदर असास है कि जब वो किसी महफिल में ये कहानियाँ पढ़कर सुनाता है तो उसकी आंखें भीग जाती हैं और हर कोई समझ सकता है कि वो जब कहानियाँ सोचता होगा और तन्हाई में बैठा लिखता होगा तो उसकी क्या कैफियत होती होगी। उसकी आंखों से टपका हुआ हर लफ्ज़ उसकी आंखों से टपका हुआ हर आंसू लफ्ज़ बनकर कागज़ पर फैल जाता होगा। दुखों से मुंह मोड़कर और अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए वो इंशाइए लिखना शुरू कर देता है। उसके इंशाइयों में कहीं मुस्कान है, कहीं तबस्सुम है, कहीं क्या कहे हैं
مگر ان میں چھپی ہوئی طنز کی کاٹ اس قدر شدید ہوتی ہے کہ پڑھنے والا بہت کچھ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ بے باکانہ کالم نویسی کوئی امجد مرزا سے سیکھے۔ ادھر کوئی واقعہ رونما ہوا، ادھر اس نے قلم ہاتھ میں تھاما۔ اس وقت اس کا قلم کسی جرح کے نشتر کا روپ اختیار کر لیتا ہے اور آنن فانن واقعہ کی جرحائی شروع ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی امجد مرزا یہ جرحائی کرتے وقت مریض کو کلورو فارم سونگھانا بھول جاتا ہے اور مریض اس پر اپنے جرح پر ہر جانے کا دعویٰ کر دیتا ہے، جس کے نتیجہ میں اور مریض اپنے جرح پر ہر جانے کا دعویٰ کر دیتا ہے، جس کے نتیجہ میں جرح کو اپنے کیے کی معافی مانگ کر عمرہ ادا کرنا پڑتا ہے۔ بہت اچھا۔ مرزا امجد کی شاعری اور ترنم لازم و ملزوم ہیں، ایک کو دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی شاعری کو ترنم سے خوبصورتی ملتی ہے اور ترنم کو شاعری سے۔ اس طرح مرزا امجد کی شاعری سننے والوں کو ایک جمالیاتی ماحول میں لے اڑتی ہے۔ امجد مرزا بیک وقت اردو اور پنجابی کا شاعر ہے۔ منہ بولی سے اسے والہانہ محبت ہے۔ اس کے فروغ کے لیے اس نے ایک ماہنامہ سویرا کے نام سے بھی نکالا تھا، جو نامساعد حالات کی وجہ سے اسے بند کرنا پڑا۔ آج تک امجد مرزا کی شاعری کے 3 مجموعے منظر عام پر آ چکے ہیں اور دیگر مجموعے پائپ لائن میں ہیں۔ ہاں، میں یہ امر آخر میں بیان کرنا بھول نہ جاؤں کہ امجد مرزا ٹی وی چینل پر پریزنٹر بھی رہ چکے ہیں، جہاں پر انہوں نے اپنی دانش کے کئی مارکے مارے ہیں۔ آخر میں امجد مرزا رحمت اللہ علیہ سے یہی کہوں گی کہ قائم رہے لکھنے کا تیرا یوں ہی ارادہ، قائم رہے تیرے لکھنے کا یوں ہی ارادہ، اللہ کرے زور قلم اور زیادہ۔ بہت بہت مبارک ہو، آپ سے 11 مجموعے آ چکے ہیں اور یہ آج کی 11ویں محفل جو ہے نا 11ویں کی محفل، اور اس میں میں ایک شیلڈ آپ کو پیش کرنا چاہوں گی۔ یہ قلم قبیلہ جب آپ نے شروع کیا تھا تو ہو سکتا ہے بہت خوبصورت ایک نظم میں نے آپ کے نام لکھی تھی، مختصر تھوڑا سا پڑھوں گی۔ مختلف سب سے قلمکار ہیں امجد مرزا، اس قبیلے کے تو سردار ہیں امجد مرزا۔ منعقد کرتے ہیں دن رات وہ ادبی محفل، سن کے پنجابی زباں ہوتا ہے بے خود ہر دل۔ اور آخر میں 2-3 شعر پڑھ دوں گی کیونکہ یہ کافی لمبی نظم ہے۔ ان کی سنتے ہیں کہ 11 ہی کتابیں آئیں، 2 میں انشائیے کی بھی ہیں بہاریں آئیں، کانچ کے رشتے ہیں کوئی پھلواری ہے، لے کے تنہائیاں سونے کی سلیب آئی ہے، ایک کا نام وہ چھوڑے تو ایک اوکھے پینڈے، اور حباب کو میں نام گنواؤں کتنے، داد و تحسین کے حقدار ہیں امجد مرزا، مختلف سب سے قلمکار ہیں امجد مرزا۔ پائے ہیں آپ نے 10 سے بھی زیادہ انعام، آپ اپنوں کے نہیں سب کے ہی آتے ہیں کام، ماہنامے ہیں کہیں آپ نے جاری 2 اردو پنجابی سے بندے کی محبت دیکھو، ایک مشہور سویرا ہے تو دوجا مسکان، کارناموں سے زمانے میں ہے ان کی پہچان، اپنی ہی ذات میں سنسار ہیں امجد مرزا، مختلف سب سے قلمکار ہیں امجد مرزا۔ بہت بہت مبارک ہو جی آپ کو، ماشاءاللہ آپ ہمارے علاقے کی شان ہے، ہماری کمیونٹی کی شان ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور لکھنے کی توفیق دے۔ تھینک یو جی۔ ایک منٹ 2-3 میں ایک منٹ ہو رہا ہے کتوں آن کرنا ہے ٹھیک۔
थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वर्मा जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत